बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूँ सईद चौधरी। सुप्रीम कोर्ट के मिस्टर जस्टिस काजी फाइज जैसा की सरबराही में 3 रुकनी इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया गया है, जो पिछले चंद दिनों में, बल्कि चंद हफ्तों में या हालिया दिनों में जो ऑडियो लीक्स हुई हैं अदलिया के हवाले से, उनकी इंक्वायरी करेगा। उनकी इंक्वायरी के अलावा वो जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं मोहम्मद मीर भट्टी, उनके जो दामाद हैं अली शाही साहब, उनकी अदलिया पर असरअंदाज होने की कोशिशों से मुतल्लक जो खबरें हैं वो उनकी भी तहकीकात करेगा। वज़ाहर तो ये 2 मौजू लग रहे हैं, लेकिन जो उसको इख्तियारात दिए गए हैं जुडिशल कमीशन को, अगर वो उन तमाम इख्तियारात के तहत इंक्वायरी करके रिपोर्ट मुरतब करता है और किसी नतीजे पर पहुँचता है, तो फिर तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान समेत कई जजेस जो हैं वो रगड़े में आ सकते हैं। वो कैसे हो सकते हैं, TORs क्या हैं, उनके इख्तियारात क्या हैं कमीशन के मेंबरान के, ये हम उस पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर के दौराए लाहौर के हवाले से कुछ बड़े फैसले हुए। अच्छा यार, मैं ये एक बात बताऊँ आपको कि जो एस्टेब्लिशमेंट है ना, हुकूमत रियासत, ये अदलिया से बड़ी नाला है, बड़ी तंग है कि जनाब जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस लोग हैं उनको धड़ाधड़ अंधाधुंध रिलीफ मिल रहा है। नज़रबंदियाँ 100 नज़रबंदियाँ, 123, 70, 110 नज़रबंदियाँ ख़त्म की जा रही हैं अदलिया की तरफ से, ज़मानतें हो रही हैं। तो इसका क्या सद्देबाब हो सकता है? इस पे एक लीगल ओपिनियन जो है ये तैयार करवाया गया मेरी इत्तला के मुताबिक। और फिर ये अदलिया के जो इख्तियारात हैं 199 के तहत कहा जा रहा है कि आइन के आर्टिकल 245 के तहत जब फ़ौज जो है वो तलब की जाती है, तो फिर अदालतों के हाई कोर्ट्स के जो 199 आर्टिकल 199 के तहत जो इख्तियारात हैं, जिनके तहत ये सारी रिहाइयाँ वगैरह अमल में आ रही हैं, वो मुअत्तल हो जाते हैं। इसके बावजूद हाई कोर्ट्स जो हैं ये बाज नहीं आ रही, धड़ाधड़ रिलीफ दे रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी, लाहौर हाई कोर्ट भी। तो ये क्यों हो रहा है? तो जो लोग लीगल ओपिनियन दिया गया है मुक़तदरा को, उसमें ये बताया गया है कि जनाब कुछ जजमेंट्स ऐसी हैं जो ये कहती हैं कि फ़ौज को आइन के आर्टिकल 245 के तहत महज तलब करना काफ़ी नहीं। तलब कर लिया तो फिर 199 का जो इख्तियार है हाई कोर्ट का वो मुअत्तल नहीं होगा। तलबी पर वो कहते हैं मुअत्तल नहीं होता। 10 मई को ये फ़ौज जो है ये तलब की गई, लेकिन इस फ़ौज ने हुकूमत की असिस्टेंस के लिए अमली तौर पे कोई काम नहीं किया। 199 का जो इख्तियार है हाई कोर्ट्स का, वो उस वक्त मुअत्तल होता है उन इलाकों में जहाँ फ़ौज तैनात हो 245 के तहत, जब फ़ौज जो है वो फंक्शन कर रही हो। दूसरे लफ्ज़ों में फ़ौज सिविलियन की अमली मदद कर रही हो, कार्रवाइयाँ कर रही हो, फंक्शन कर रही हो। तब जो फ़ौज फंक्शन करेगी, जो कार्रवाई करेगी, उस पर जो आइन का आर्टिकल 199 के तहत हाई कोर्ट्स का इख्तियार है, उसका इतलाक़ नहीं होगा। तो फिर अगर इस ओपिनियन को मान लेती है एस्टेब्लिशमेंट, तो फिर तो ये और खौफनाक बात हो सकती है लोगों के लिए जो 9 मई के और 10 मई के मामलात में मुलव्वस हैं, कि फ़ौज एक्शन में आ सकती है पुलिस के साथ। यहाँ फ़ौज मावनत कर रही होगी गिरफ्तारियों के लिए, फ़र्ज़ कर लें गिरफ्तारियों के लिए कोई छापा पड़ता है, वहाँ फ़ौज के भी 2-4 सिपाही साथ हैं, फ़ौज की भी कार्रवाई बीच में मावनत शामिल है। फिर हाई कोर्ट्स के जो इख्तियारात हैं 199 के तहत, वो कोई जज इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। अगर मामला इस तरफ चला गया, फिर तो मज़ीद, यानी इसका मतलब ये है कि जो यहाँ गड़बड़ी हो रही है, ये तो अदलिया की वजह से हो रही है। अदलिया अगर एक तरफा फैसले करेगी, एक तरफ जानबदारी का दूसरे लफ्ज़ों में कह लें मुज़ाहरा करेगी, तो फिर उसके तोड़ के लिए जो आइनी आर्टिकल्स हैं उनको बुरुएकार लाने के लिए फिर दूसरी तरफ से भी सख्त इक़दाम हो सकता है। तो अगर इस ओपिनियन को मान लिया जाता है, तो फिर मुझे ये लग रहा है कि फ़ौज जो है, जो मावनत के लिए बुलाई गई है, ये अमली तौर पर कार्रवाइयाँ शुरू करेगी सिविलियन के साथ मिलके, सिविल हुकूमत के साथ मिलके। अब जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब जब आए हैं और जिना हाउस भी गए हैं, उन्होंने
जो कोर हेड क्वार्टर है वहाँ अफसरों से खिताब भी किया है, और फिर करवान लाइन भी गए हैं, जो पुलिस लाइन है वहाँ भी गए हैं। आईजी साहब भी साथ थे, पुलिस वालों की इयादत भी की है, और शोहदा को खराज अकीदत भी पेश किया उन्होंने। और फिर उन्होंने ये फरमाया है कि जनाब जो आर्मी एक्ट है, ये 9 मई वाले और 10 मई वाले वाक़यात में मुलव्वस लोग हैं, इनके खिलाफ सीक्रेट ऑफिशियल एक्ट और आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई शुरू कर दी है हमने। इसका मतलब ये है कि जो अदालतें 3-4 बनने वाली हैं, फौजी अदालतें, वहाँ कार्रवाई। और फिर दूसरा भी मैंने जिक्र किया था कि कुछ कोर्ट मार्शल भी हो रहे हैं फौजी अफसरों के, और फिर कोर कमांडर लाहौर का भी नाम आ रहा है, सलमान गनी साहब का। फिर ब्रीफिंग भी दी गई उन्हें, जो जहाँ सानिया पेश आया जिना उसको जलाने का और दीगर जलाओ गिराव की जो उस दिन वारदातें हुई हैं, उनके हवाले से आर्मी चीफ को ब्रीफिंग भी दी गई। बहरहाल पुलिस वाले बड़े खुश थे जनाब, आर्मी चीफ के जो दौरा है सिविल लाइन का, और आईजी के साथ, आईजी की सताइश की उन्होंने, सीसीपीओ लाहौर को की सताइश की, और पुलिस की कारकर्दगी की सराहा, शोहदा को खराज अकीदत पेश किया, जो ज़ख्मी थे उनकी इयादत की। अब ज़ाहिर है फिर जनाब ब्रीफिंग में ये भी बताया गया होगा कि कोर कमांडर लाहौर जो थे सलमान गनी साहब, वो कैसे निकले वहाँ से, कैसे बच के निकले। और वो बड़ी अजीबोगरीब स्टोरी है कि जनाब अमजद नून साहब जो है ना, पीटीआई के एमपीए साबक और पीटीआई के रहनुमा, और ये बहनोई हैं उमर रज़ा बंदयाल साहब के। अमजद नून साहब का जो घर है ये उसके साथ लगता है जिन्ना हाउस के। तो इन्होंने पनाह ली, जो जनरल सलमान फयाज गनी साहब हैं, इनकी फैमिली ने नून हाउस में, अमजद नून के घर में इन्होंने पनाह ली, और फिर उन्हीं की गाड़ियों में महफूज मुकाम तक गए। अब जो अमजद नून की अहलिया हैं, वो जो कोर कमांडर लाहौर की अहलिया की फूफो की बेटी है, बंदयाल साहब की वो बहन है। अच्छा, एक और भी मैं रिश्ता बता दूं इनके दरमियान, जो अमजद नून साहब के साहबजादे हैं, उनकी शादी तय हो चुकी हुई है जनरल सलमान फयाज गनी साहब की बेटी के साथ। यानी आने वाले वक्तों में सलमान फयाज गनी साहब जो हैं वो अमजद नून के समधी बनने वाले हैं। दूसरे लफ्ज़ों में जो उमर अता बंदयाल साहब हैं, उनकी दोहरी रिश्तेदारी हो जाएगी सलमान फयाज गनी साहब के साथ। और पहले तो सलमान फयाज गनी साहब उनके एक तरह से बहनोई हैं, क्योंकि उनकी मामू की बेटी जो हैं वो सलमान फयाज गनी साहब की अहलिया हैं। अब बंदयाल साहब की जो बहन अमजद नून की अहलिया हैं, वो समदन भी बन जाएंगी सलमान फयाज गनी साहब की। बहरहाल आर्मी चीफ के दौरे के हवाले से जो बातें सामने आई हैं, उनसे पता ये चला है कि वो काफ़ी, एक कहते कि तुंदो तेज़ लबो लहजा था, और वो माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है उन लोगों को जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस हैं। और कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि जो ख़वातीन हैं उनके साथ भी कोई रायत नहीं की जाएगी। ये पंजाब हुकूमत का फ़ैसला है, जिससे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी आगाह किया गया। अब आते हैं उस बड़ी खबर की तरफ कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी इंक्वायरी कमीशन तश्कील दे दिया गया है। ये इंक्वायरी कमीशन किन चीज़ों की तहकीकात करेगा, इसका इख्तियार क्या होगा, कानून के तहत इसके क्या इख्तियारात होंगे, और गैर मामूली इख्तियारात हुकूमत की तरफ से क्या तफवीज़ किए गए हैं इस कमीशन को। कमीशन के दीगर 2 अरकान हैं, इनमें बलोचिस्तान के चीफ जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब हैं, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमर फ़ारूक साहब हैं। आमर फ़ारूक साहब साकिब निसार साहब के बड़े करीबी हैं और उनके जूनियर भी रहे हैं, लेकिन आमर फ़ारूक साहब का कुछ और तारफ़ भी है। उनके भाई जो हैं वो मेजर जनरल हैं, फ़ौज में हैं, और बहरहाल वो कुछ और चीज़ें हैं, कोई तरक्की तुर्की का मामला, कुछ ये वो सारा को उसको आप छोड़ देते हैं, उसमें नहीं जाते, बात लंबी हो जाएगी। तो ये 3 रुकनी कमीशन है, और कमीशन की तश्कील से ये लग रहा है कि इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होगी। और आमर फ़ारूक साहब, ज़ाहिर है अगर ये इसमें इंक्वायरी जो हो रही है, साकिब निसार वाले मामले की भी हो रही है, ये जो मुख्तलिफ ऑडियो सामने आई थी ना, उनकी इंक्वायरी, पहले तो
جو پرویز الہی اور ان کے وکیل جہانگیر جوہجا کی گفتگو ہو رہی ہے اس کی انکوائری ہونی ہے، جس میں پرویز الہی کہہ رہے ہیں کہ وہ محمد خان بھٹی والا کیس جو ہے نا وہ مظاہر علی اکبر نقوی کے پاس لگوانا ہے۔ پھر مظاہر علی اکبر نقوی اور جو پرویز الہی کی گفتگو ٹیلی فون پہ ہو رہی ہے اس کی جو آڈیو لیک ہوئی تھی، جس میں وہ کہہ رہے ہیں یار تو چھاڑ میں آ رہے ہیں، پرویز الہی بڑی بے تکلفی کے ساتھ مظاہر نقوی کو کہہ رہے ہیں، اور پھر پرویز الہی اور عابد زبیری جو سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں ان کی جو گفتگو ہے اس کی جو آڈیو لیک ہوئی تھی، جس میں عابد زبیری کہہ رہے ہیں جناب وہ غلام محمود ڈوگر والا کیس بھی مظاہر نقوی کو ہی لگوا لینا وغیرہ وغیرہ، اس کی بھی تحقیقات ہوں گی۔ اور پھر ثاقب نثار اور خواجہ طارق رحیم کی جو گفتگو ہوتی ہے، جس میں خواجہ طارق رحیم کو ثاقب نثار کچھ مشورے دیتے ہیں، کچھ ججمنٹس بتا رہے ہیں کہ یہ ججمنٹس وہاں سپریم کورٹ میں پیش کرنی ہے وغیرہ وغیرہ۔ اور پھر خواجہ طارق اور عبد الکریم صدیقی کی جو صحافی ہیں ان کی جو گفتگو تھی، جس میں وہ کہتے ہیں کہ جناب عمران خان کی ایک دن کے لیے سپریم کورٹ بیل لے لے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہونا ہے، اور پھر یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو معاملہ ریفر کر دیا جائے گا اور محسن کیانی جو ہے وہ عمران خان کی انٹرم بیل لے لیں گے وغیرہ وغیرہ، اس کی انکوائری ہونی ہے۔ اور پھر جو سابق وزیر اعظم تھے عمران خان، ان کی اپنے کولیگز کے ساتھ جو گفتگو ہے اور سپریم کورٹ کے ساتھ لنکس جوڑے گئے ہیں اس کے، مسرت جمشید چیمہ اور عمران خان جو گفتگو ہے اس حوالے سے، وہ اعظم سواتی سے بات کرنا ہے، یہ وہ سے بات کر لیں گے، اور پھر وہ کوڈ نیم وغیرہ ساری چیزیں۔ اور پھر چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی ساس اور خواجہ طارق رحیم کی اہلیہ کی جو گفتگو ہے، جس میں ماشاء اللہ کی باتیں بھی کرتے ہیں، وہ کم وقت تو ماشاء اللہ نہیں لگاتے وہ والی۔ اور پھر ثاقب نثار کے جو صاحبزادے ہیں نجم ثاقب صاحب، وہ ٹکٹ بیچنے والی بات نہیں ہے، ان کی جو اپنے دوست کے ساتھ گفتگو ہے اس کی انکوائری ہوگی۔ یہ اس میں لکھا ہوا ہے، جو نوٹیفیکیشن ہے، گزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے، گزٹ نوٹیفیکیشن میں چیز لکھی ہوئی ہے کہ ان چیزوں کی۔ اور پھر ایک اور چیز جو وہاں لکھی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں امیر بھٹی صاحب، ان کے جو داماد ہیں علی شاہی صاحب، خبریں یہ ہیں کہ وہ عدلیہ پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتے ہیں عدالتی فیصلوں پر، اس کی بھی انکوائری کرنی ہے۔ یہ وہاں لکھا ہوا ہے، جو نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، جو ان کو ٹاسک سونپا گیا ہے۔ اچھا، یہ نا قانون کے تحت جو ٹی او آرز ٹرمز آف ریفرنس جو ہیں، جن چیزوں کی انکوائری کرنی ہوتی ہے اور جن بنیادوں پہ انکوائری کرنی ہوتی ہے، جن شرائط پر انکوائری کرنی ہوتی ہے، اس کا تعین قانون کے تحت حکومت کرتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن جب انکوائری ہوئی تھی، مسٹر جسٹس علی باقر نجفی صاحب نے انکوائری کی تھی، تو ان کو ریکمنڈیشنز کا اختیار نہیں دیا گیا تھا کہ وہ کچھ ریکمینڈ نہیں کر سکتے تھے، صرف فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جو ہے وہ انہوں نے سبمٹ کرنی تھی۔ اور قانون یہ بھی بتا دوں کہ قانون یہ ہے کہ جو کمیشن یا ٹریبیونل کی انکوائری ہوتی ہے اسے بطور شہادت عدالت میں پیش نہیں کیا جا سکتا۔ اب اس رپورٹ کی بنیاد پہ حکومت کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ آگے کارروائی کیا کرتی ہے، وہ چاہے تو اس رپورٹ کی بنیاد پہ کوئی کارروائی بھی نہ کرے، چاہے تو اس کی ریکمنڈیشنز پہ بات آگے بڑھائے۔ اگر ریکمنڈیشنز کی ہدایت کی گئی ہو ٹی او آر میں، تو پھر حکومت اخلاقی طور پہ پابند ہو جاتی ہے کہ ان ریکمنڈیشنز پر عمل کرے۔ اسی لیے باقر نجفی کو شاید انہوں نے ریکمنڈیشنز کا جو ہے اختیار نہیں دیا گیا تھا۔ اس میں جو ایک اور، یہ تو بظاہر تھوڑی سی چیزیں لگ رہی ہیں نا، جو ٹرمز آف ریفرنس، یہ ان چیزوں کا، یہ آڈیوز وغیرہ کا، اس میں ایک اور چیز انہوں نے جو شامل کر دیا، اس کے بعد اس کا جو کینوس ہے انکوائری کا وہ بہت وسیع ہو جاتا ہے۔ اچھا، وہ نقطہ کیا ہے، وہ کیا غیر معمولی اختیار دیا گیا ہے انکوائری کمیشن کو، وہ یہ ہے کہ اس سے متعلقہ دیگر جو معاملات ہیں جنہیں کمیشن کریم انصاف خیال کرتا ہے ان کی بھی انکوائری کر سکتا ہے۔ انکوائری کمیشن سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ جو آڈیو لیکس وغیرہ، یہ وہ واقعات وغیرہ، ان کے تناظر میں اس بات کا بھی تعین کیا جائے کہ ان سے کہیں جو عدلیہ کی ساکھ ہے وہ متاثر تو نہیں ہوئی، نظام عدل پہ کوئی حرف تو نہیں آیا، عدلیہ کی آزادی اور شہریوں کے برابری کے جو حقوق ہیں اور فیئر ٹرائل کا جو حق ہے یہ تو متاثر نہیں ہوا، اس کی تو خلاف ورزی نہیں ہوئی، اور پھر اگر ہوئی ہے
تو پھر ڈسپلنری ایکشن جو ہے یہ بھی تجویز کیا جائے کہ ان لوگوں کے خلاف کیا کارروائی کی جائے. اور پھر جو انہیں کہا گیا ہے، کمیشن کو یہ کہا گیا ہے کہ جناب ذمہ داروں کا تعین کریں اور پھر جو مناسب لیگل ایکشن ہے وہ تجویز کیا جائے. اچھا، اب حکومت یہ کہتی ہے کہ جو آڈیو لیکس وغیرہ جو معاملات جو خبریں چلتی رہی ہیں عدلیہ کے حوالے سے چل رہی ہیں، اس سے عدلیہ کی آزادی، غیر جانبداری اور اپ رائٹنیس جو ہے اس کے بارے میں شدید خدشات نے جنم لیا ہے. ان کی بھی آپ نے انکوائری کرنی ہے اور ان کا جناب آپ اپنا سیکریٹریٹ قائم کریں، فوری طور پہ کام شروع کریں اور اٹارنی جنرل جو ہیں وہ اسسٹ کرے گا، گورنمنٹ آپ کو اسسٹ کرے گی، جو چیزیں چاہیے ہوں گی، درکار ہوں گی وہ ہم فراہم کریں گے اور 30 دن کے اندر جو ہے جو جناب یہ رپورٹ جو ہے یہ ہمیں دے دے. اگر یہ خبریں اور آڈیو لیکس وغیرہ جعلی ہیں تو بھی آپ ایکشن جو ہے انہیں کہا گیا کہ تجویز کریں. اچھا، ہم بات کرتے ہیں قانون کی. جو کمیشن آف انکوائری کا قانون ہے نا 2017، اس کے تحت اس کا جو سیکشن 4 ہے اس کے تحت انہیں ضابطۂ دیوانی کے تحت بہت سارے اختیارات حاصل ہوتے ہیں. یہ کسی کو بھی طلب کر سکتے ہیں، حلف پر بیان لے سکتے ہیں، اس پر جرا ہو سکتی ہے، ایگزامن کر سکتے ہیں، کوئی بھی دستاویز طلب کر سکتے ہیں اور جو شہادت ہوگی شہادت وہ بیان الفی پر ہوگی اور کسی بھی عدالت سے ریکارڈ منگوا سکتے ہیں، انتظامیہ سے کوئی بھی ریکارڈ منگوایا جا سکتا ہے، مجسٹریٹ کو کارروائی کے لیے کہہ سکتے ہیں. اور جو سیکشن 6 ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ 18ویں یا اس سے اوپر والے کسی بھی افسر کو یہ تلاشی کا اختیار دے سکتے ہیں کہ جناب فلاں بلڈنگ میں داخل ہو، جو اختیار کرو، ڈاکومنٹس کو قبضے میں لے لے. اور پھر پولیس کو انویسٹیگیشن کے لیے جو سیکشن 8 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ پولیس کو اپنی انکوائری میں مدد کے لیے، انویسٹیگیشن کے لیے کہہ سکتے ہیں. اچھا، پھر توہین عدالت کا اختیار ہے ان کے پاس. جو کمیشن تشکیل دیا جاتا ہے وفاقی حکومت کی طرف سے، اس کے پاس توہین عدالت کے وہی اختیار ہوتے ہیں جو ہائی کورٹ کے ہوتے ہیں. لیکن جو سیکشن 8 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کمیشن کا سربراہ سپریم کورٹ کا جج ہو تو پھر کمیشن کے اختیارات توہین عدالت کے معاملے میں وہی ہوں گے جو سپریم کورٹ کے اختیارات ہیں. جس پہ اگر کمیشن پہ تنقید لوگ شروع کر دیں نا کہ جناب یہ کون سا عدلیہ ہے، تو پھر بھی توہین عدالت لگے گی. تنقید جیسے عدلیہ پہ نہیں ہو سکتی، اس کمیشن پہ بھی تنقید نہیں ہو سکتی، بے جا تنقید. اور پھر ایک جو اضافی اختیار دیا گیا ہے جو سیکشن 10 ہے وہ اضافی اختیار ہے. یہ ان کو کہا گیا ہے کمیشن کو کہ جناب آپ وہ اختیار بھی استعمال کر سکتے ہیں. وہ فوجداری اختیار ہے، فوجداری عدالت کے اختیار استعمال کر سکتے ہیں. انتظامی افسران اور ماہرین پر مشتمل ایک ٹیم تشکیل دی جا سکتی ہے انکوائری میں مدد کے لیے. خصوصی ٹیمیں بنا سکتا ہے کمیشن. اور پھر اگر کوئی عالمی معاملہ ہو تو انٹرنیشنل سطح پہ جانے کے لیے بھی ٹیم تشکیل دی جا سکتی ہے. دوسرے ملک کی عدلیہ کو خط شط لکھ سکتے ہیں اور پھر جوڈیشل پروسیڈنگ تصور ہوگی. یہ جو کارروائی ہے نا کمیشن کی، یہ جوڈیشل پروسیڈنگ تصور ہوگی. پھر ظاہر ہے جو طلبی کا اختیار ہے قانون کے تحت، اور اس میں جس کو استثناء ہے نا کمیشن میں حاضری سے، جیسے صدر ہو گیا، گورنر ہو گیا، ان کے علاوہ سب کو بلا سکتا ہے. ججوں کو کوئی استثناء نہیں ہے. مظاہر نقوی صاحب بھی طلب ہو سکتے ہیں، ثاقب انصار صاحب بھی طلب ہو سکتے ہیں، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بھی طلب ہو سکتے ہیں، ثاقب انصار کے صاحبزادے بھی طلب ہو سکتے ہیں، خواجہ طارق رحیم بھی طلب ہو سکتے ہیں، بندیال صاحب کی ساس محترمہ بھی طلب ہو سکتی ہیں. یہ سارے لوگ بلائے جا سکتے ہیں. عبدالقیوم صدیقی بھی بلایا جا سکتا ہے، پرویز الہی صاحب بھی بلائے جا سکتے ہیں. جتنے بھی نام آئے ہیں اس کے علاوہ بھی اگر کمیشن کسی کو سمجھتا ہے طلب کرنا تو وہ طلب کر سکتا ہے. اور پھر جو دوسری بات ہے جو کہا گیا ہے اس میں ٹرمز آف ریفرنس میں کہ اب یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ ان چیزوں کے تناظر میں جو ہوئے ہیں معاملات، آڈیو لیکس وغیرہ یہ وہ، کہ نظام عدل پہ تو کوئی اثر نہیں پڑا. نظام عدل پہ تو اثر پڑا. یہ جو دھڑا دھڑ یک طرفہ ریلیف دیا جا رہا ہے آنکھیں بند کر کے اندھا دھند، اور پھر ججوں کی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کی ملاقاتیں ہوتی ہیں بندیال صاحب کی، اور پورا ایک گروپ بن جاتا ہے. اگر چیف جسٹس کہتے ہیں گڈ ٹو سی یو اور اس پہ تنقید ہوتی ہے تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز بھی یہی کہنا شروع کر دیتے ہیں. اب جو ہائی کورٹس کے ججز ہیں یہ نہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ مان رہے ہیں جو یہ کہتی ہے کہ جس طرح یہ بیلیں ہو رہی ہیں اس طرح بیل نہیں ہو سکتی، اور 5 رکنی
फुल बेंच की जजमेंट मानने के लिए तैयार नहीं, जो ये कहती है कि जो नज़रसानी के मामलात हैं ये आपने होम डिपार्टमेंट को भेजने हैं, वो नहीं, वो न पहली दूसरी पेशी पे मुअत्तल करके रहा किए जा रहे हैं। तो ये अगर कमीशन जो है अब उसने अपना दायरा कार बढ़ा लिया, और फिर ज़ाहिर है मैंने अर्ज़ किया कि वो किसी भी अदालत से कोई भी रिकॉर्ड मंगवा सकता है कमीशन। अब ये जो नज़रबंदी वाले अहकामात हैं, अगर वो मंगवाने शुरू कर दिए उसने, और मुझे सुप्रीम कोर्ट के एक साबिक जज ने ये चंद दिन पहले कहा, मैंने शायद आपके साथ ज़िक्र भी किया था, कि ये जो भी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जो भी अदालतें कर रही हैं, ये सब मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में आता है और इनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई हो सकती है। और ये जो जुडिशल कमीशन जो अपनी रिकमेंडेशन भेजेगा, अगर उसमें ये कह दिया जाता है कि फ़लाँ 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 फ़लाँ, यानी कई एक नाम आ जाते हैं उसमें कि उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल कमीशन में रेफरेंस भेजा जाए, तो फिर ज़ाहिर है हुकूमत जो है वो भेजने के पाबंद होगी रेफरेंस। इसको ईजी ना ले, लेकिन समझ नहीं आ रही कि जनाब अदलिया उस शख्स के लिए ऐसा क्यों कर रही है जिसका अपना कुछ स्टैंड नहीं है। अमेरिका को गालियां देने वाला, अमेरिका के खिलाफ बयानियां बनाने वाला, वो जो कांग्रेस की खातून रुकन है, उनके जो तरले मारे हैं इन्होंने, जो जूम पे जो उनकी गुफ्तगू है लीक हो गई है कि जनाब आप मेहरबानी करें, आपको नवाजिश होगी वगैरह वगैरह, हेल्प करे, हमारी मदद करे, और पाकिस्तान में पता नहीं क्या क्या इन्होंने हकूक़ इंसानी की क्या क्या खिलाफ वर्जियाँ गिनवा दी हैं इन्होंने। मकबूजा कश्मीर से ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ यहाँ हो रही हैं, और ख़ुद को मकबूल तरीन लीडर कह रहा है, और कल तक कह रहा था हम कोई गुलाम है, अब कह रहे हैं अमेरिका वालों को मदद करें। अच्छा, मैंने शुरू से कह रहा हूँ ये मुकाफ़ाती अमल है। इमरान खान ने जो जो किसी दूसरे के बारे में कहा हुआ है, जो जो किसी दूसरे पे इल्ज़ाम लगाया हुआ है, जो जो दूसरे का मजाक उड़ाया हुआ है, वो भुगतना है इमरान खान ने। अब ये जलावतनी का भगोड़े होने का भी ये ताना देता रहा है ना कि जनाब भगोड़े हैं, मफरूर हैं, तो मुझे ये लग रहा है, मेरी इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन मुझे लग रहा है कि इमरान खान ने भगोड़ा भी होना है, इन्होंने फरार भी होना है। वो एक दोस्त कह रहे थे जनाब ये जमाइमा के पास चले जाएगा, इमरान शफकत साहब कह रहे थे। तो मैंने कहा अगर जमाइमा के पास जाके पनाह लेगा तो फिर पिनकी पीनी को तो तलाक दे के जाएगा, वो तो साथ नहीं जाएगी वहाँ। पर पता नहीं इसमें किस हद तक सदाकत है, अभी तो बहुत सारी चीज़ें इब्तिदाई स्टेज पे हैं। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाके के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।